सामीन अस्सलाम वालेकुम। टेली कॉलम और टेली कॉलम के साथ तहज़ीब टीवी और तहज़ीब टीवी के साथ मैं आपका मेज़बान उज़ैर अहमद मदनी। एक हंगामा खेज़ दौर से पूरी दुनिया गुज़र रही है और ये हंगामा खेज़ दौर इस लिहाज से है कि इस वक्त पूरी दुनिया जंग और अमन के बीच में टंगी हुई है। और एक ऐसा मामला है कि जो समझ में नहीं आ रहा, अभी एक बात होती है, अभी दूसरी बात होती है। असल में ये जंग अगरचे अब जो है तोप व तफंग की जंग तो नहीं रही, लेकिन आसाबी जंग में तब्दील हो चुकी है, जहाँ दोनों फरीक मज़ीद अपना नुकसान नहीं चाहते। अमेरिका भी नहीं चाहता कि उसका मज़ीद नुकसान हो। जितना नुकसान ट्रंप साहब इस जंग की सूरत में अपनी कौम का कर चुके हैं, उसके बाद सूरत हाल ये है कि उन्हें कांग्रेस में जवाब देना मुश्किल हो रहा है, और आगे फिर उनका उम्मीदवार यानी उनकी पार्टी का उम्मीदवार जिस मुश्किल का शिकार होगा महज ट्रंप साहब के इक़दामात के नतीजे में, तो उसका सारा का सारा भुगतान उनकी पार्टी भुगतेगी। ट्रंप के बारे में मुख्तलिफ़ किस्म की बातें हो रही हैं। एक बात जो कही जा रही है वो ये है कि उन नफ्सियाती तौर से कुछ हिला हुआ या कुछ मुख्तलिफ़ किस्म के अल्फाज इस्तेमाल हुए जिनका मैंने वैसे ही तर्जुमा कर दिया है। तो उनके बारे में ये एक शक है कि शायद वो नफ्सियाती मरीज़ हैं। अम, अच्छा देखिए, नफ्सियाती मरीज़ की जहाँ बात आती है तो हर वो शख्स कि जो इस एहसास में मुब्तला हो जाए कि वो सब कुछ है, उसके ऊपर अगर रौनक छा जाती है, अगर वो ये सोचता है कि जो कुछ वो करेगा वो दुरुस्त है, अगर वो ये सोचता है कि पूरी दुनिया उसके हाथों में है, पूरी दुनिया उसके कदमों में है, तो यकीनन ये एक नफ्सियाती मरज़ है जो कभी फ़िरौन को हुआ, कभी नमरूद को हुआ, कभी शद्दाद को हुआ, और इन तमाम के साथ जो हुआ वो भी दुनिया जानती है। लेकिन बहरहाल हम इस वक्त सदर ट्रंप को इनमें से किसी से भी तशबीह नहीं दे रहे, लेकिन इतना ज़रूर कहेंगे कि जो सूरत हाल इस वक्त है, जो मामलात इस वक्त हैं, वो ये है कि इस वक्त पूरी दुनिया ईरान और अमेरिका के बीच में एक झूल रही है। कुछ समझ में नहीं आ रहा कि मामलात क्या होंगे, क्या नहीं होंगे। और इन मामलात को समझने के लिए लोग कयास आराइयाँ कर रहे हैं, व्लॉगर्स अपनी अपनी बातें कर रहे हैं। कोई कह रहा है कि ईरान को पीछे हट जाना चाहिए, कोई कह रहा है कि अमेरिका को पीछे हट जाना चाहिए, और दूसरे लम्हे कोई ना कोई व्लॉगर ये खबर लगा देता है कि जंग शुरू होने वाली है। और दूसरी तरफ ट्रंप साहब जो हैं वो भी चूँकि उनकी भी एक आदत में शामिल है कि वो हर थोड़े दिन बाद, थोड़ी देर बाद, बल्कि अभी एक बात करते हैं, अभी दूसरी बात करते हैं। तो वो जो किसी के बारे में हमने सुना था, हम जब रेडियो पे हुआ करते थे कि जी उनका अपने ख़्याल से मुत्तफ़िक़ होना ज़रूरी नहीं है, तो ट्रंप साहब का भी अपने ख़्याल से मुत्तफ़िक़ होना ज़रूरी नहीं है। ईरान के बारे में भी लोग बहुत परेशानी का शिकार हो रहे हैं। कुछ लोग ईरान मुखालिफ गुफ्तगू भी कर रहे हैं, कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि ईरान जो है मामले को लटका कर इस वक्त जो है सारी दुनिया को ख़तरे में डाले हुए। लेकिन बात ये है कि अमेरिका हो या ईरान हो, दोनों इस वक्त एक ऐसे फेज़ से गुज़र रहे हैं कि दोनों का शदीद नुकसान हो चुका है कि जिनके जवाबदेह वो अपनी कौम के सामने है। ऐसे में अगर वो कमज़ोर पड़ते हैं और कहीं भी ये तासुर पैदा होता है कि वो शिकस्त खा गए हैं, वो आसाबी तौर से शिकस्त खा गए हैं, तो फिर उसके बाद जो है यकीनन उन्हें अपनी कौम के सामने जवाब देना बड़ा मुश्किल हो जाएगा। लिहाजा दोनों इस वक्त इस बात की कोशिश कर रहे हैं कि किसी भी तरह से, किसी भी तरीके से ये जंग के जो बेनतीजा है, जिसमें अमेरिका बहुत नुकसान उठा चुका है, जिसमें ईरान का भी बहुत नुकसान हो चुका है, जिसमें कोई डिक्लेयर रिज़ल्ट नहीं है कि कौन कामयाब हुआ, कौन नहीं हुआ। तो वहाँ जो है वो इस तमाम चीज़ों को ट्रंप साहब अपने तुरुप के पत्ते इस्तेमाल करते हुए दुनिया भर पे जो है वो एक बोझ डाल के दुनिया भर को जो है अपने ज़ेर असर लाने की कोशिश करके बहुत कुछ करने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन अभी तक अमेरिका को, या हम दूसरे लफ्ज़ों में कहें कि सदर ट्रंप को जो है वो इसमें कामयाबी नहीं हुई है। दूसरी तरफ ईरान है कि जो कुछ अरसे कबल तक पूरी दुनिया की यकीनन उसके साथ हमदर्दियाँ थीं और पूरी दुनिया उसके साथ थी। पाकिस्तान आज भी उसके साथ है, लेकिन अब कुछ ये ख़्याल पैदा होता चला जा रहा है कि ईरान जो है वो अगर मुसालहत की तरफ नहीं आ रहा, अगर वो टेबल टॉक की तरफ नहीं आ रहा, अगर वो मुज़ाकरात की तरफ नहीं आ रहा, तो इसका मतलब ये है कि ईरान जो है वो भी इस वक्त हठधर्मी पर उतरा हुआ है। तो हमारे लिए ये तकलीफ़ दह बात है, हमें कबूल करना बड़ा मुश्किल हो जाता है कि हमारा एक दोस्त मुल्क, हमारे एक ब्रदर मुल्क जो है उसके बारे में इस ख़यालात का इज़हार किया जाए। पाकिस्तान ने पूरी कोशिश की, पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब ने, नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक़ डार साहब ने,
اور فیلڈ مارشل سید عاصم منیر صاحب نے بہت کوشش کی کہ کسی طریقے سے یہ بیل منڈے چڑھ جائے، کسی طریقے سے مذاکرات ہو جائیں، لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ مذاکرات نہیں ہو سکے۔ بات وہی ہے کہ ہم شاید اپنے طور پہ اسے آسان سمجھ رہے ہیں، لیکن امریکہ کے لیے اور ایران کے لیے، دونوں کے لیے ایک دوسرے کی شرطوں کو اس طرح تسلیم کر لینا، مان لینا، فوری طور سے مان لینا، خود ان کے لیے ایک بہت بڑا مسئلہ بن جائے گا۔ وہ اپنی قوم کے سامنے جواب دیں ہیں، وہ اپنی قوم کے سامنے کیا جواب دیں گے، یہ بنیادی بات ہے۔ لہٰذا یہ سمجھ لینا کہ مذاکرات ختم ہو گئے، مذاکرات ختم نہیں ہوئے، مذاکرات جاری ہیں، لیکن مذاکرات میں جو ہے وہ اب ایک نفسیاتی جنگ جاری ہے۔ اور یاد رکھیے کہ دنیا بھر کی جنگوں کا جو ایک بڑا پارٹ ہوتا ہے نفسیاتی ایک محاذ ہوتی ہے، نفسیاتی محاذ اس سے شدت کے ساتھ ہوتی ہے کہ بعض اوقات یہ نتیجہ بن جاتی ہے کسی ایک کی شکست کا، جو اعصاب کی مضبوطی کا اظہار کرتا ہے، جو اپنی جگہ اپنی جو کھڑا رہتا ہے، یا اس کی پالیسیز جو ہیں وہ دوسرے کو کسی نہ کسی طرح جو ہے وہ سرنڈر کرنے والا ثابت کر دیتی ہیں، چاہے سرنڈر ہو یا نہ ہو۔ یہ میدان کا سرنڈر نہیں ہے، مذاکرات میں سرنڈر ہے۔ تو مذاکرات میں دونوں ہی سرنڈر نہیں کرنا چاہ رہے۔ امریکہ ایک بڑی طاقت ہے، سپر پاور ہے، کہلاتا ہے، بہرحال اب ہمارے لیے مجبوری ہے کہ ہمیں ماننا پڑے گا۔ ایک سپر پاور ہے، اس کے لیے بہت بڑا ایک مسئلہ ہے کہ وہ کیسے ایران کے سامنے اپنی شکست مان لے، کیسے وہ ایران کی شرائط پر فوری طور سے تیار ہو جائے۔ یہ امریکہ کے لیے جو ہے یا ٹرمپ کے لیے ان کی بقا کا معاملہ ہے، ان کی قومی غیرت کا معاملہ ہے، یہ جو بھی سمجھ لیجئے کہ خود ٹرمپ صاحب کو جو ہے وہ ریپبلکنز کے سامنے جو ہے وہ اس کا جواب دینا ہوگا۔ ڈیموکریٹس پہلے ہی تلے بیٹھے ہوئے ہیں، بہت آدھے سے زیادہ جو ہے وہ اگر آپ دیکھتے ہیں تو ان کو مل جاتے ہیں، اور اچھے خاصی تعداد میں جو ہے ان کے پاس بھی ہوتے ہیں، 40-60 کے قریب جو ہے وہ ٹرمپ صاحب لے کر کسی طرح نکل جاتے ہیں۔ لیکن اگر یہ صورتحال رہی تو ٹرمپ صاحب کے لیے اپنی بقا بہت مشکل ہو جائے گی۔ ویسے بھی بہت شدید خطرہ اس بات کا ہے کہ ٹرمپ صاحب اپنے عہدہ صدارت کے بعد شاید بہت بڑے مسائل سے گزریں، اسی طرح کہ جیسے ان کے ایک لے پالک جو ناجائز ایک ریاست ہے، صہیونی ریاست ہے، اس کا سربراہ جو ہے وہ بھی یقیناً جو ہے وہ عوام کے سامنے آئے گا، عدالتوں کے سامنے آئے گا۔ ابھی تک ٹرمپ خود اس کو بچانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو جناب آج ٹرمپ نے جو ایک نئی بات کی ہے کہ ہم بحری قزاق ہیں، ہم پائرٹس ہیں، تو اسی سے آپ ٹرمپ کا اندازہ لگا لیجئے کہ وہ کہاں کس جگہ پہ کھڑے ہوئے ہیں، اور ان کے الفاظ جو ہیں شاید ان کے اپنے قابو میں نہیں ہیں۔ تو ان چیزوں کو اگر دیکھا جائے تو ایران جو ہے اپنے طریقے سے جو چالیں چل رہا ہے وہ یقیناً چالیں ایسی ہیں کہ اس نے ٹرمپ کو ایسے بیانات دینے پر مجبور کر دیا ہے جو یقیناً پورے امریکہ کی اجتماعی ایک بے عزتی کے برابر ہے۔ اور اگر سمجھا جائے تو واقعی یہ بے عزتی ہے کہ ایک قوم جو ہے وہ خود اپنے بارے میں اعلان کر دے کہ ہم قزاق ہیں، ہم بحری قزاق ہیں۔ تو اگر بحری قزاقی کا خود توق ٹرمپ صاحب نے اپنے گلے میں ڈال لیا ہے تو ایران کے لیے بڑی کامیابی ہے۔ بہرحال ایران اپنی نفسیاتی جنگ لڑ رہا ہے، لیکن ہم یہ کہتے ہیں کہ نفسیاتی جنگ اتنی طویل نہ ہو جائے کہ خدا نخواستہ اصل جنگ میں تبدیل ہو جائے، کیونکہ ٹرمپ کا کوئی بھروسہ نہیں کہ اس وقت وہ کیا کہہ دے اور کیا کر دے۔ اور اس وقت جو صورتحال ہے اس صورتحال کو بہرحال بہتر طریقے سے نمٹنا چاہیے اس صورتحال سے، اور خاص طور سے اس وقت جو ولاگرز ایک بلا وجہ کے تبصرے کر رہے ہیں اور ہر تھوڑی دیر بعد جو ہے وہ عوام کو یقیناً پریشان کرنے کے لیے وہ جنگ کا شوشہ چھوڑ دیتے ہیں، تو جناب جنگ نہیں ہو رہی ہے، ابھی جنگ نہیں ہوگی۔ اس وقت دونوں اس قابل نہیں ہیں کہ جنگ لڑ سکیں۔ امریکہ کے لیے بھی امریکہ دباؤ کی پالیسی ضرور اختیار کیے ہوئے، لیکن اس کے لیے بھی ممکن نہیں ہے کہ وہ جنگ لڑ سکے۔ لہٰذا اطمینان رکھیے، انشاءاللہ جنگ نہیں ہوگی۔ بڑے ان ولاگرز سے معذرت کہ جو بار بار جنگ کا طبل بجا کر عوام کو پریشان کر رہے ہیں۔ انشاءاللہ جنگ نہیں ہوگی، مذاکرات ہوں گے اور کامیاب ہوں گے۔ ٹیلی کالم کے ساتھ اپنے میزبان عزیر احمد مدنی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔